अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एमएन टीवी की वीडियोस में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज हम आपको रुए ज़मीन के सबसे बड़े मुल्क के बारे में बताएंगे। रूस पूराए अर्ज़ पर एक अजूबा मुल्क है। रूस बैक वक्त हैरान कुन और दिलचस्प भी है। रूस के बारे में मज़ीद जानने से कबल अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमें सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन पर क्लिक करें। अजायब की सरजमीन रूस दुनिया के 11% रकबे पर मुहित है। 11 टाइम जोन हैं। मुल्क के अंदर 9 घंटे की फ़्लाइट्स भी चलती हैं। रूस की सरहद 11 मुल्कों से मिलती है। ये जनूब में जापान, चीन, शुमाली कोरिया और मंगोलिया से मिलता है। दरमियान में सेंट्रल एशिया के मुल्कों कजाकिस्तान, ताजिकिस्तान, उज़्बेकिस्तान, तुर्कमानिस्तान, अज़रबैजान, जॉर्जिया और आर्मेनिया। यूरोप की साइड से यूक्रेन, रोमानिया, बल्गारिया, बेलारूस, लिथुआनिया, लटोया और एस्टोनिया। कुतुब शुमाली की तरफ से फिनलैंड और नॉर्वे, और ये दुनिया के आखिरी सिरे से अलास्का के जरिए अमेरिका से भी जुड़ा हुआ है। रूस की 3 सरहदें इंतहाई दिलचस्प हैं। ये सेंट पीटर्सबर्ग से फिनलैंड से मिलता है। पीटर्सबर्ग से ट्रेन या फेरी के जरिए फिनलैंड जाना एक रोमानवी तजर्बा है। नॉर्वे के इलाके सोरो रेंजर और रूस के शहर पेचिंग्स्की के दरमियान 10 मिनट का फासला है। लोग ये फासला पैदल अबूर नहीं कर सकते, चुनाचे ये रूसी इलाके से साइकिलें लेते हैं, साइकिल पर नॉर्वे में दाखिल होते हैं और फिर साइकिल सरहद पर फेंक कर आगे रवाना हो जाते हैं। सोरो रेंजर शहर दुनिया में बेकार साइकिलों का कब्रिस्तान बन चुका है। शहर में साइकिलों के ढेर की वजह म्यार है। रूसी साइकिलें यूरोपियन म्यार के मुताबिक नहीं होती, चुनाचे नॉर्वेजियन अथॉरिटी रूसी साइकिल आगे ले जाने की इजाज़त नहीं देती, लिहाजा ये लोग इन्हें सरहद पर फेंक कर चले जाते हैं। अमरीकी रियासत अलास्का और रूस के दरमियान भी पानी का छोटा सा चैनल है। चैनल के दोनों साइड से फेरी भी चलती है और छोटे जहाज भी। ये 20 मिनट का फासला है, लेकिन दोनों के दरमियान 24 घंटे का फ़र्क है। आप जो ही रूस से अमेरिका में दाखिल होते हैं, आप 24 घंटे आगे चले जाते हैं। दुनिया में जंगलात का सबसे बड़ा ज़ख़ीरा भी रूस में है। दुनिया के 25% दरख्त रूस में हैं, चुनाचे ये पूरी दुनिया को ऑक्सीजन फराहम करता है। दुनिया का 34% मीठा पानी भी रूस में है। झील बैकाल दुनिया में मीठे पानी का सबसे बड़ा ज़ख़ीरा है। दुनिया का सबसे बड़ा दरिया दरियाए वोल्गा भी रूस में बहता है। दुनिया के सबसे ज़्यादा दरिया भी रूस में मौजूद हैं। इस मुल्क में 36 दरिया बहते हैं। दुनिया का सरतरीन मकाम ओमियाकान भी रूस में मौजूद है। ओमियाकान का दर्जाए हरारत -55 डिग्री सेंटीग्रेड तक चला जाता है। 1983 में इस इलाके का दर्जाए हरारत -89.2 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया था। दूसरा सरतरीन मकाम वीर खोयांस भी रूस में मौजूद है। वीर खोयांस का दर्जाए हरारत -45 डिग्री तक गिर जाता है, लेकिन इसके बावजूद दोनों टाउन्स में जिंदगी चलती रहती है। दिलचस्प बात यह है कि इन दोनों देहातों तक सिर्फ सर्दियों में पहुंचा जा सकता है, क्योंकि सर्दी में दरिया जम जाते हैं और इन जमे हुए दरियाओं पर ट्रक, बसें और गाड़ियां दौड़ने लगती हैं। दुनिया का गहरा तरीन मेट्रो स्टेशन भी रूस के शहर सेंट पीटर्सबर्ग में मौजूद है। इसकी गहराई 86 मीटर है। मॉस्को की ज़ेरे ज़मीन ट्रेन भी ज़मीन से 82 मीटर गहराई तक जाती है और ये औसतन 40 मीटर गहरी है और इसके स्टेशन देखने के काबिल हैं। ये शाही महलात और आर्ट का नमूना दिखाई देते हैं। मॉस्को के ज़ेरे ज़मीन रेलवे से रोज़ाना 60 लाख लोग सफ़र करते हैं। रूसी लोग बहुत खूबसूरत और स्मार्ट हैं। कद लंबे और जिस्म सतवा मोटापा ना होने के बराबर है। ये लोग मुस्कुराते नहीं हैं। आपको शायद ये जानकर हैरत होगी कि रूस में बच्चों को स्कूल में ना मुस्कुराने की ट्रेनिंग दी जाती है। लिहाजा आपको अगर रूस में कोई शख्स कहकहा लगाता हुआ नजर आए तो आप जान लें ये रूसी नहीं बल्कि गैर मुल्की है। रूसी लोग अंग्रेजी जानते हैं और ना ही बोलते हैं। मॉस्को शहर में फीकस आबादी के लिहाज से दुनिया के सबसे ज्यादा अरबपति रहते हैं, लेकिन आपको इसके बावजूद मुल्क के किसी हिस्से में दौलत का वहशियाना रक्स नजर नहीं आता। रूसी लोग बला के तो हम परस्त भी हैं। ये नए घर में बिल्ली को पहले भिजवाते हैं और फिर
خود داخل ہوتے ہیں۔ بلی اگر گھر میں داخل نہ ہو تو یہ گھر گرا دیتے ہیں یا پھر اسے فروخت کر دیتے ہیں۔ یہ لوگ دولت مند ہونے کے لیے اپنے بائیں ہاتھ سے کتے کا پاؤں رگڑتے ہیں اور پیٹر دی گریٹ کے مجسمے کے نیچے سکے پھینکتے ہیں۔ روس میں دولہا اور دلہن چرچ میں شادی کے بعد شادی کے لباس میں شہر کا چکر لگاتے ہیں۔ روسی لوگ آہستہ بولتے ہیں، مہمان نواز ہیں، ٹیبل مینرز کے ایکسپرٹ اور ووڈکا شراب اور اسٹرانگ کافی پیتے ہیں۔ چنانچہ آپ کو ہر 10-15 قدم بعد شراب کی دکان اور سٹاربکس کافی مل جاتے ہیں۔ تاہم یہ پبلک مقامات پر شراب نوشی نہ کرتے ہیں اور نہ ہی غلقپاڑا کرتے ہیں۔ روسیوں کے پینے پلانے کی عادت صرف شراب خانوں اور گھروں تک محدود ہوتی ہے۔ یہ بوتل اٹھا کر سڑکوں پر نہیں آتے۔ روسی لوگ خاندانی اور شریف لوگ ہیں، لہذا آپ کو مرد اور عورتوں کے آپس میں لپٹنے اور بوس و کنار کے مناظر دیکھنے کو نہیں ملتے۔ روسی عورتیں اس قدر سلم اور سمارٹ ہیں کہ یہ 6 انچ کی ہیل پہن کر آدھا شہر گھوم کر آ جاتی ہیں۔ عورتیں زیادہ اور مرد کم ہیں، چنانچہ آپ کو ہر طرف عورتیں ہی عورتیں دکھائی دیتی ہیں۔ روس کے دارالحکومت ماسکو میں صرف 80 دن جبکہ سینٹ پیٹرزبرگ میں 56 دن سورج نکلتا ہے۔ پورے ملک میں سال کے باقی دن دھند، بادل اور بارش رہتی ہے۔ یہ لوگ اولاد کو ترسے ہوئے لوگ ہیں۔ حکومت 2 بچے پیدا کرنے والے خاندان کو $10,000 کے برابر انعامی رقم دیتی ہے۔ 3 بچوں کے خاندان کو بگ فیملی سمجھا جاتا ہے اور حکومت بگ فیملی کو VIP خاندان ڈکلیئر کر دیتی ہے۔ بگ فیملی کو ٹرانسپورٹ کی فری سروس، پارکنگ فیس کی معافی، تھیٹر کے مفت پاس اور سال میں 10-15 دنوں کے لیے چھٹیوں کی مفت سہولت دی جاتی ہے۔ والدین کسی بھی روسی ریاست میں کسی بھی تفریحی مقام پر مفت چھٹیاں گزار سکتے ہیں، اور روس میں سائبیرین ٹرین کے نام سے ایک حیران کن ٹرین بھی چلتی ہے۔ یہ دنیا کا لمبا ترین ریلوے سفر ہے۔ یہ ٹرین 8 ٹائم زونز کو کراس کرتی ہے اور 87 شہروں اور والگا دریا سمیت 16 دریاؤں کے اوپر سے گزرتی ہے۔ یہ بھی ایک حیران کن سفر ہے کہ آپ ٹرین میں بیٹھ کر سائبیریا کے برف ستانوں سے گزرتے ہیں اور فطرت کو اپنی کھلی آنکھوں سے دیکھتے ہیں۔ روس میں سرخ رنگ خوبصورتی کی علامت ہے۔ یہ لوگ جس چیز سے محبت کرتے ہیں یہ اس کو سرخ رنگ کر دیتے ہیں۔ ریڈ اسکوائر کو خوبصورتی کی وجہ سے ریڈ اسکوائر کہا جاتا ہے، تاہم یہ بھی درست ہے کہ اسکوائر کی زیادہ تر عمارتیں سرخ ہیں۔ لینن کا مقبرہ بھی ریڈ اسکوائر میں موجود ہے۔ لینن کا انتقال 21 جنوری 1924 کو ہوا تھا۔ حکومت نے انتقال کے بعد اس کی لاش حنوط کر کے شیشے کے تابوت میں رکھتی تھی۔ لینن کے مقبرے پر روزانہ سینکڑوں لوگ آتے ہیں اور قطار میں لگ کر بابائے انقلاب کی زیارت کرتے ہیں۔ فضا میں جانے والا پہلا خلا نورد یوری گاگارین بھی لینن کے قریب کریملن کے قبرستان میں دفن ہے۔ روس کے ایئر اسپیس پروگرام نے دنیا کو بے شمار سہولتیں فراہم کی ہیں۔ پیمپرز اور نیپیز خلا نوردوں کے لیے ایجاد ہوئی تھیں، یہ آج دنیا بھر کے بچے استعمال کرتے ہیں۔ نوڈلز اور فوری طور پر تیار ہونے والی خوراک بھی خلا نوردوں کے لیے بنی تھی۔ ٹریک سوٹس، GPS، دانتوں کے بریسز کی تاریں، جہازوں میں استعمال ہونے والے کموڈز اور ٹیوبوں اور ٹرے میں اگائی جانے والی سبزیاں بھی خلا نوردوں کے لیے ایجاد ہوئی تھیں، لیکن یہ آج ہم جیسے لوگ استعمال کر رہے ہیں۔ روس کے دارالحکومت ماسکو کو روس کا عظیم ترین شہر ہونے کا درجہ حاصل ہے۔ کریملن صدیوں سے روس کے بادشاہوں اور انقلابی لیڈروں کی سرکاری رہائش گاہ اور دفتر چلا آ رہا ہے۔ روس کے موجودہ صدر ولادیمیر پوٹن بھی کریملن میں بیٹھتے ہیں۔ سیاح ان کے دفتر کی دیوار تک جا سکتے ہیں۔ ماسکو وہ شہر ہے جس کے بارے میں ہٹلر نے کہا تھا کہ جس نے ماسکو فتح کر لیا گویا اس نے پوری دنیا فتح کر لی، اور وہ فاتح اعظم بن گیا۔ لیکن آپ کمال دیکھیے کہ روسیوں نے آج تک کسی شخص کو فاتح اعظم نہیں بننے دیا، اور ہٹلر یہ خواب دیکھتے دیکھتے دنیا سے رخصت ہو گیا، مگر ماسکو اپنی جگہ قائم رہا۔